एग्जेक्टिव बॉडी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन का एक फौरी तौर पर इजलास तलब किया गया और जिसकी सदारत मलिक जवेद अली डोगर साहब सदर डिस्ट्रिक्ट बार ने की और तमाम एग्जेक्टिव ने उसमें शमूलियत इख्तियार की। उसके बाद तमाम एग्जेक्टिव ने यूनानिमसली ये फ़ैसला किया कि पार्किंग प्लाज़ा जो कि तकरीबन 8 से 10 माह से मुकम्मल हो चुका है, उसकी तकमील हो चुकी है, वो तामीर हो चुका है, तमाम किस्म की जो ज़रूरियात हैं वो मुकम्मल कर दी गई हैं, जिसके लिए बारहा डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन ने लेटर लिखे हैं चीफ जस्टिस साहबा को और डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी को, इसके अलावा सीनियर जज लाहौर हाई कोर्ट मुल्तान बेंच को, और उनको बार बार हमने तवज्जो दिलाई है कि पार्किंग प्लाज़ा को फ़ाल किया जाए, क्योंकि इसके फ़ाल ना होने से यहाँ पर जो वकला को दुश्वारियाँ पेश आ रही हैं, जो अवामुन नास को दुश्वारियाँ पेश आ रही हैं, जो स्कूल के बच्चों को, कॉलेज की बच्चियों को, जो यूनिवर्सिटीज़ की बच्चियों को, और जो यहाँ से एम्बुलेंसेस गुजरती हैं वो यहाँ पे फंस जाती हैं। उसके अलावा जितनी एडमिनिस्ट्रेशन है वो तमाम के इदारे यहाँ पर मौजूद हैं, उनको मुश्किलात दरपेश हैं। तो हमें अब डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन ने ये फ़ैसला किया है कि हम इस पर एक जनरल बॉडी का इजलास बनाएंगे और उस इजलास में हम आइंदा का लाए अमल तरतीब देंगे, और उसके अलावा और अगर ये फिलफौर हमें पार्किंग प्लाज़ा हैंड ओवर ना किया गया तो हम इंशाअल्लाह एक बाकायदा तहरीक का आगाज़ करेंगे। तो मैं सदर डिस्ट्रिक्ट बार से गुजारिश करूँगा कि आप, और इससे पहले मैं सेक्रेटरी हाई कोर्ट यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं, इन्होंने भी आज इजलास में शिरकत की है। सेक्रेटरी साहब आप ज़रा ऐलान करेंगे। जैसे कि मलिक अदनान साहब ने आपको गोश गुजार किया है कि मुतअद्दिद बार मुतलका हुकाम को खतूत लिखे गए हैं। मुझे भी एग्जेक्टिव डिस्ट्रिक्ट बार ने हुक्म दिया था, मैं बाज़ाते खुद चीफ जस्टिस साहबा से भी मुलाकात की, मैंने सीनियर जज का हवाला दिया गया, हम सीनियर जज साहब के पास भी गए, बल्कि यहाँ तक कि हमें कहा गया कि नेक्स्ट वीक जुमे वाले दिन हम इसका इफ्तिताह कर देंगे। अगर हमारी इंतज़ामिया के पास टाइम नहीं है तो हम उनसे दरख्वास्त करते हैं कि अगर आपके पास वक्त नहीं है, ये प्लाज़ा वकला के लिए बनाया गया था जो कि मुकम्मल हो चुका है और एक अरसे से मुकम्मल है, हमें जवाब दिया जाए कि आप ये प्लाज़ा हमारे हवाले क्यों नहीं कर रहे। इससे पहले कि वकला जिस परेशानी का शिकार हैं, साइलिन जिस परेशानी का शिकार हैं, तलबा जिस परेशानी का शिकार हैं, वो इससे उनका अभी जो है वो पैमाना लबरेज होता जा रहा है और वो खुद जाके अपनी गाड़ियाँ खड़ी कर दें तो फिर वो एक इंतशार की सी सूरत पैदा होगी और एक अच्छा जेस्टर इंतशार भी नहीं होगा, क्योंकि प्लाज़ा तो है ही वकला की गाड़ियों के लिए, तो फिर एक जेस्टर जो है वो इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ और हमारे आला हुकाम के ख़िलाफ़ जाएगा कि हम उनके साथ नहीं चल रहे। तो मेरी बतौर सेक्रेटरी हाई कोर्ट बार मेरी गुजारिश है कि इससे पहले कि वकला जाएँ और अपनी गाड़ियाँ उसमें पार्क करना शुरू कर दें, एक बाइज़्ज़त तरीके से, एक इज़्ज़त और भरम वाले तरीके के साथ ये प्लाज़ा डिस्ट्रिक्ट बार के हवाले किया जाए। और मैं साथ ये भी बताना चाहता हूँ कि एग्जेक्टिव हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मुकम्मल तौर पर डिस्ट्रिक्ट बार के इस इशू पे साथ है और इस इशू पे डिस्ट्रिक्ट बार का कोई भी कदम आगे बढ़ेगा हम इनके शाना बशाना होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज डिस्ट्रिक्ट बार के एग्जेक्टिव का इजलास बुलाया गया, इसमें सेक्रेटरी हाई कोर्ट सफदर ससाना साहब भी मौजूद थे, मलिक अदनान साहब जनरल सेक्रेटरी और तमाम एग्जेक्टिव थे। मुतफ़िका तौर पर यह फ़ैसला किया है कि जो पार्किंग प्लाज़ा डिस्ट्रिक्ट बार मुल्तान के हवाले किया जाना था, और मुल्तान बार का एक दरीना मसला है कि बाहर पार्किंग हर वक्त ब्लॉक रहती है। अब आप देख रहे हैं कि जैसे कि बाहर पंजाब बार का इलेक्शन है और ट्रैफिक ब्लॉक है, वकला भी घंटों तक लाइनों में लगे रहते हैं यहाँ पर, जिसके लिए हमने बारहा खतूत लिखे चीफ जस्टिस पंजाब को, लाहौर हाई कोर्ट को और तमाम इंतज़ामिया को, लेकिन उसके बावजूद इस प्लाज़े को फ़ाल ना किया गया।
جب ہم نے اس ایگزیکٹو نے چارج لیا اس وقت سے 8 مہینے ہو گئے ہیں یہ پلازا مکمل ہو چکا ہے. 12 ہماری میٹنگز ہوئی ہیں لیکن یہ پارکنگ پلازے کو فعال نہیں کیا جا رہا. یہ 220 گاڑیوں کا پارکنگ پلازا ہے. اگر اسے فعال کر دیا جائے کچہری چوک بالکل فری ہو جائے گا اور جو ٹریفک کا برڈن ہے وہ کم ہو جائے گا. لیکن آج وکلا میں شدید غصہ پایا جا رہا ہے. آپ دیکھیں گے کہ باہر احتجاج ہو رہا ہے, وکلا نعرے بازی پر آ گئے ہیں اور فوری طور پر مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اس پارکنگ پلازا کو فوری طور پر فعال کیا جائے. اگر اس پارکنگ پلازا کو فوری طور پر فعال نہ کیا گیا تو ڈسٹرکٹ بار ملتان اور ہائی کورٹ بار ملتان جنرل باڈی کا اجلاس بھی بلائیں گے اور ہم اس میں باقاعدہ تحریک کا آغاز کریں گے کہ فی الفور اس کو ڈسٹرکٹ بار ملتان کے حوالے کیا جائے اور اس پلازے کو ایکٹیو کیا جائے. بہت شکریہ. اچھا سر یہ بتا دیں کہ ایک تو یہ پارکنگ پلازا چیف جسٹس صاحبہ نے آپ کے حوالے کرنا ہے, دوسرا یہ کہ فنڈز کی عدم دستیابی تھی تو اس کی وجہ سے کوئی رکاوٹ بھی آئی, کوئی کام رہتا بھی ہے پارکنگ پلازے میں اور کتنی گنجائش ہے؟ اس میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اور اس جوڈیشری نے یہ حوالے کرنا ہے اسے ہمارے, اور اس کا تمام کام مکمل ہو چکا ہے. ٹرانسفارمر میٹر ٹوٹل بن چکا ہے. اسے صرف ہمارے حوالے نہیں کیا جا رہا. ملتان بار کے ساتھ ناروا سلوک رکھا جا رہا ہے. تو ہم عدلیہ سے بھی یہ درخواست کریں گے کہ ملتان بار کا جو بہت درینہ مطالبہ ہے اور ایک ایشو ہے جو ٹریفک بلاک ہو گئی ہے جس میں سویلین ہیں, جس میں آپ ایمبولینس کا مسئلہ ہے کہ یہاں سے نہیں گزر سکتے, اس کو فل فور ٹریفک کو شفٹ کیا جائے. اچھا سر یہ مشکلات سفری تو تھیں یہاں چوری کی بھی واقعات آ رہے تھے تو اس حوالے سے کتنی پریشان؟ ہاں جی, اس حوالے سے میں آپ کو بتا دوں جب سے ہم نے چارج لیا ہر مہینے یہاں سے موٹر سائیکل وکلا کی چوری ہو رہی ہیں, گاڑیاں چوری ہو رہی ہیں یہاں سے, اور ہم نے باہر اسی لیے کوشش کر رہے ہیں کہ ملتان بار کے جو غیور وکلا ہیں ان کی گاڑیاں شفٹ ہو جائیں. جو ڈیلی نقصان ہو رہا ہے چوری کے ایف آئی آر آپ دیکھیں ہر مہینے 3-4 بائکس چوری ہو رہی ہیں, گاڑیاں چوری ہوئی ہیں. اس کی روک تھام کے لیے بھی ضروری ہے کہ اس کو فل فور شفٹ کیا جائے. اچھا سر یہ بتائیں کہ کیا یہ پلازا جو بنا ہے یہ تو اندر کر کے بنا ہے, وکلا تو آتے ہیں گاڑی روڈ پہ کھڑی کرتے ہیں اور اندر کچہری کے آ جاتے ہیں, اب جو وہاں پارکنگ کرنے جائے گا گاڑی تو یہ فیزیبلٹی کیسے دیکھیں گے؟ اس کے لیے ہم نے ٹریفک سی ٹی او صاحب کے ساتھ ملاقات کر کے ایک مکمل پلان بنایا تھا. اس میں سیشن جج صاحب کے ساتھ بھی ہم نے کیا, کمشنر صاحب سے ملاقات ہوئی, تو ہم نے اس کو باقاعدہ پلان کیا ہے کہ یہاں سے ہم ٹوٹل بلاک کر دیں گے, بند کر دیں گے. وارڈنز یہاں پہ موجود ہوں گے اور ڈسٹرکٹ بار ملتان اس کو واچ کرے گی کہ تمام وکلا اپنی گاڑیاں, اس میں ہم نوٹسز بھی جاری کریں گے اور تمام وکلا کو یہ بتائیں گے بھی کہ ہمارا پارکنگ پلازا فعال ہو گیا, کوئی زیادہ دور بھی نہیں ہے بلکہ وکلا کی گاڑیاں سیف ہو جائیں گی. یہاں پر جو اندر نہیں ہے بالکل قریب ہے ہمارے, اور وہاں سے ہم نے ایک دروازہ جو کچھ کچہری کی طرف ہے وہ بھی بن گیا کہ عدالتوں میں آپ ایزیلی گاڑی پارک کر کے آپ کورٹ میں آ سکتے ہیں. یہ بالکل ساتھ ہے کچہری کے, دور نہیں ہے.